अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम अक्स बरक्स के साथ मैं हूँ शाइस्ता शहजाद। नाज़रीन, अदालती अहकामात और मुसलसल कोशिशों के बावजूद भी बानी पीटीआई इमरान खान की बहनों, वकला और पार्टी क़यादत को खान साहब से मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही। आखिरी मुलाकात 4 नवंबर को उनकी बहन उज़्मा खान से करवाई गई थी, लेकिन दूसरी जानिब इमरान खान की बहनें ये मुसलसल कोशिश कर रही हैं कि उनकी मुलाकात इमरान खान से हो जाए। पिछले हफ्ते भी मुलाकात के लिए आई हुई बहनों पर तहरीक इंसाफ की जानिब से तशद्दुद का दावा किया गया, जिसे हुकूमत मुस्तरद कर रही है। और रात गए भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स ने अलीमा खान समेत दीगर बहनों के हमरा अडयाला जाने वाले रास्ते पर धरना दे दिया, जिसके बाद रात गए मुज़ाकरात के बाद इस शर्त पर धरने को खत्म किया गया कि मंगल को खान साहब से मुलाकात करवा दी जाएगी। दूसरी जानिब चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर मीडिया से गुफ्तगू में कहते हैं कि हमें इश्तियाल दिलाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन हम इश्तियाल से काम नहीं लेंगे। हमारे सब्र का पैमाना लबरेज हो रहा है। हाल ही में 28वीं आईनी तरमीम के बाद अब आईनी अदालतें अपने फैसले में कह रही हैं कि मुलाकात की इजाज़त देना हमारा काम नहीं है। जबकि आज सीनियर सहाफ़ी अंसार अब्बासी ने यह दावा किया है कि ज़िमनी इलेक्शन में शिकस्त के बाद अब तहरीक इंसाफ में मौजूद एक ग्रुप ये सोचने पर मजबूर हो गया है कि मजीद मुज़ाहमती पॉलिसी की बजाय अब मुज़ाकरात की तरफ बढ़ जाना चाहिए, क्योंकि इस पॉलिसी की वजह से खैबर पख्तूनख्वा में भी पार्टी को नुकसान हो रहा है। और आज काफ़ी अरसे के बाद मुस्लिम लीग नून के सदर और साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात की है और उसके बाद खान साहब को सख्त तनकीद का निशाना बनाया है और कहा है कि उनको हुकूमत में लाने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। नवाज शरीफ ने कहा है कि इमरान खान अकेला मुजरिम नहीं है, उसको लाने वाले भी बराबर के शरीक हैं इस जुर्म में। हमने अवामी खिदमत का रिकॉर्ड कायम किया है, पाकिस्तान को अखलाकी मुआशरती दिवालियापन से बचाया हमने। वो कहते हैं कि अल्लाह के फजल से झूठ, गालम गलोच, बदतमीजी, बदतज़ीबी और फितने को शिकस्त हो गई है। नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि अवाम ने कारकर्दगी की बुनियाद पर हमें वोट दिया है। इलेक्शन का बॉयकॉट करने वाले खुद इलेक्शन में हिस्सा लेकर हार भी गए। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने भी खिताब में कहा कि अवाम नारे और अमली इकदामात में फर्क अब जान गई है, अब कोई बहकावे में नहीं आएगा। कहती हैं कि मियांवाली में तब्दीली आ गई है। धांधली अगर हुई होती तो पूरी दुनिया देखती। उनका कहना था कि गुज़श्ता दौरे हुकूमत में मुखालिफिन को जेलों में डाला गया, अब लोगों को असल और नकल का फर्क पता चल गया है। हमें मौरूसी सियासत का ताना देने वालों ने अपनी बीवी को, अपने भाई को, अपने रिश्तेदारों को खड़ा कर दिया, लेकिन अब अवाम को समझ आ गई है, अब कोई उनके बहकावे में नहीं आएगा। ये सारी सूरत हाल है बाई इलेक्शन के हवाले से भी। और अपडेट ये है कि 26 नवंबर को 1 साल आज मुकम्मल हो गए। इस सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे। सबसे पहले प्रोग्राम में ज्वाइन करें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अरबाब खिजर हयात साहब, उनको हम वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। सबसे पहले हम बात इसी पर कर लेते हैं कि 26 नवंबर को जो कुछ हुआ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कन्वेंशन भी कर रही है, आज उस दिन को याद कर रही है, और उनका आज भी यही कहना है, आज भी यही मानना है कि वहाँ पर लाशें की गईं और इतनी लाशें थी कि गिनी भी नहीं जा रही थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक मरतबा हुकूमत को तो बोरोद इल्ज़ाम ठहराया ही था, लेकिन आज भी वो ये समझती है कि इस तशद्दुद के पीछे और कोई नहीं, हुकूमत ही है सिर्फ। आप क्या कहेंगे इस पर? देखिए शाइस्ता, जहां तक 26 नवंबर की बात है, जो 24 नवंबर 2024 को पीटीआई की जो क़यादत गई थी इस्लामाबाद पर हमला करने के लिए, और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा भी उनके हमरा थे और दीगर जो पार्टी के कैदीन थे वो भी उनके साथ थे, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। हकीकत यह है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और उनके साथ चंद दर्जन कारकुन थे। वो भी कारकुन नहीं थे बल्कि अफगानी थे, क्योंकि उस वक्त तो अफगानियों पर इतनी पाबंदियां नहीं थी, उनको यानी मुल्क बदर नहीं किया जा रहा था, इसलिए वो अफगानियों को लेकर इस्लामाबाद पर हमला करने के लिए आए थे। लेकिन फिर उनके बाद उन्होंने जो प्रोपेगेंडा किया कि हमारे कारकुनों को गोलियां मारी गई है और हमारे इतने कारकुन शहीद हो गए हैं, जो कि बिल्कुल एक गलत प्रोपेगेंडा था। अच्छा। क्योंकि अगर वहां पर कोई शहीद हुआ था तो वो लाशें गई कहाँ पे? क्या उसे जमीन का गया या आसमान का गई? वो तो खैबर पुख्तूनख्वा से गए थे। तो फिर यहाँ पर जो जितने अजला है, हमें तो किसी अजला से भी खबर नहीं मिली कि कहीं पर कोई जनाजा हुआ है या कहीं पर किसी को दफनाया गया है। इस तरह तो नहीं था ना कि इस्लामाबाद की जो ब्लू एरिया में है वहां पर उनको गोलियां मारी गई और वहीं पर उनको दफन कर दिया गया या उनको आग लगा दी गई। तो पीटीआई का जो वो वतीरा रहा है कि वो झूठ की सियासत करते हैं, इल्जामात की सियासत करते हैं। आज भी 26 नवंबर है,
अभी मैं कुछ देर पहले पिशावर में हयाताबाद से मैं आ रहा था, जहां पर जी इनका एक जलसा मुनक्किद हो रहा है 26 नवंबर के हवाले से। जी जी तो वहां पर मैंने देखा कि वहां पर तो उनके तकरीबन मेरे ख्याल में ज्यादा से ज्यादा 100 या 150 से ज्यादा लोग वहां पे जमा नहीं थे। हालांकि पूरी पीटीआई की क़यादत पूरे सूबे से 100-150 लोग भी इकट्ठे नहीं कर सके। ये इनकी पोजीशन है। और बाकी तो उनका जो हाल और हशर है, वो तो जो अभी ज़मीनी इलेक्शन हुआ है तो उसमें पूरी दुनिया ने देख लिया है कि उनका क्या हशर हुआ है। चले पंजाब की तो मैं बात करता ही नहीं हूं, मैं खैबर पख्तूनख्वा की बात करूंगा कि जी यहाँ पर जो हरिपुर में NA18 में इलेक्शन हुआ है, तो यहाँ पर तो हुकूमत इनकी है, यहाँ पर तो DPO इनका था, यहाँ पर तो DC इनका था, कमिश्नर इनका है। तो फिर यहाँ पर वो दांधी के दावे किस तरह करें कि यहाँ भी दांधी उनके साथ हुई है। हकीकत ये है कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने कारकर्दगी की बुनियाद पर इनको वोट नहीं दिया है, क्योंकि इनकी कारकर्दगी यहाँ पर सफर है। मैं पंजाब की बात करूंगा, पंजाब में मरियम नवाज शरीफ साहिबा की कारकर्दगी भी पूरी दुनिया ने देख ली कि वहां पर किस तरह जो हमारे अरकान करे थे वो तमाम जीत गए और बारी सीरियसली जीत गए हैं। वहां पर तो खैबर पख्तूनख्वा खैबर वहां पर तो जो पीटीआई के जो अरकान करे थे तो उनकी तो जमानतें भी जब्त हो गई है। उनकी वो कह रहे हैं कि हमने इलेक्शन का बाइकाट किया था। तो अरे भाई, अगर आपने इलेक्शन का बाइकाट किया था तो फिर आपके उम्मीदवार कहां से आ गए? फिर ये लोग कौन थे जो जो खान साहब का पोस्टर लेकर इलेक्शन लड़ रहे थे, जो उनके जो नारे थे वो लगा रहे थे? ये लोग कौन थे फिर जब ये कह रहे कि हमने बाइकाट किया था? तो पीटीआई की जो सियासत है वो तो तकरीबन खत्म हो गई है। और अभी जो जनरल इलेक्शन हुआ है तो उसके बाद तो मेरे ख्याल में इन लोगों को जो आइंदा जनरल इलेक्शन आ रहा है 2029 में, तो मेरा ख्याल नहीं है कि इनको उम्मीदवार मिलना भी मुश्किल हो जाएंगे, क्योंकि अब जो है इनके अंदर दड़ेबंदियां मजीद बढ़ने वाली है। और आप आइंदा 6 दिनों में पूरी कौम देख लेगी कि यहाँ पर तो अभी 5-6 दड़े हैं, इसके बाद 15-20 दड़े बन जाएंगे। और मैं आपकी प्रोग्राम की वसासत से एक और ब्रेकिंग न्यूज भी देता चलूं कि अभी तो उन्होंने अली अमीन गंडापुर को हटाया है और सुहेल अफरीदी को खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आला बनाया है। लेकिन अगर बदकिस्मती से ये लोग 5 साल पूरी भी कर ले खैबर पख्तूनख्वा में, तो इन सालों में इनके 5 वज़ीर आला आपके सामने आएंगे। पहले गंडापुर साहब थे, अभी सुहेल अफरीदी साहब है, अगले साल कोई और होगी, उसके बाद कोई और होगा, उसके बाद कोई और होगा। और इसकी कोई खास वजह समझ रहे हैं आप कि अवाम इन पर एतमाद नहीं करी इनकी क़यादत पर? गंडापुर साहब को तो खैर खान साहब ने अपनी रेजर्वेशंस पर निकाला था, पार्टी पॉलिसी की खिलाफ वर्जी पर। सुहेल आफरीदी की क्या वजह सामने आती है? और फिर आप कह रहे हैं कि अब बच जाने वाले 2 या 3 साल में हर साल में एक नया वजीर आला आएगा? देखिए, सुहेल अफरीदी जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा बने हैं, तो वो भी जहां से आए हैं वो भी हमें पता है, और वो किस तरह वज़ीर आला बने हैं वो भी हमें कैसे पता बने हैं सर? कहां से आए हैं? खान साहब ने अपॉइंट किया ना सर? देखिए, वो बातें मैं आपको आइंदा चंद आने वाले महीनों में बता दूंगा कि वो कहां से आए हैं। लेकिन ये मैं आपको बिल्कुल ऑन द रिकॉर्ड बता रहा हूं कि अगले साल आपको 2026 में आप ये एक मिनट अरबाब साहब, आप ये कह रहे हैं कि सुहेल आफरीदी को खान साहब ने अपॉइंट नहीं किया था, ये खान साहब की रिकमेंडेशन पर नहीं आए? आप समझ रहे हैं कि कहीं और से अपॉइंट हुए में? बिल्कुल इसी तरह है कि खान साहब को तो पता भी नहीं है कि सुहेल अफरीदी कौन है और कौन नहीं है। ये देखिए, ये सारा जो है ना, तो पीटीआई के अंदर जो गेम खेली जा रही है। तो सर बात ये थी कि मुराद सईद साहब ने रिकमेंडेशन दी थी ना, ये कहा गया था, ये खबरें भी गर्दिश कर रही थी। देखिए, मुराद सईद साहब तो खुद गायब है, उनका तो 3-4 साल से पता ही नहीं है कि वो कहाँ पे है, जिंदा है या पता नहीं कहाँ पे, उनका तो पता ही नहीं चल रहा है कभी। देखिए, ये तो सारी झूठी बातें होती है ना। मैं आपको एक बात बताता चलूं कि जब खान साहब से कोई मिलने जाता है, उनकी बहन उनसे मुलाकात के लिए चली जाती है, वो बाहर आती है, वो कोई और राग अलाप रही होती है। जब उनके वो कलाम मुलाकात करके बाहर आते हैं, वो मीडिया को कुछ और बातें बताते हैं। चलिए ठीक है, अब इसीलिए फिर आपने मुलाकातें बंद कर दी अरबाब साहब कि 4 नवंबर को आखिरी मुलाकात हुई थी, उस वक्त से लेकर आज 26 नवंबर है, कोई मुलाकात नहीं हुई, आपने मुलाकातें बंद कर दी, पाबंदी लगा दी मुलाकातों के सर। देखिए, जेलों में इस वक्त हजारों की तादाद में लोग बंद है। इस तरह तो नहीं है ना कि आप रात को 8 बजे भी आप चले जाए कि हम मिलना चाहते हैं। सर नहीं, वो तो सुबह से बेचारी आके उनकी बहनें बैठी होती हैं और वो हर रोज ही बैठी होती है कि आज मुलाकात हो जाए, शायद आज हो जाए। आपको तो पता है ना सर, ये तो ज्यादती होगी अगर हम ये बोले। देखिए, बिल्कुल ज्यादती नहीं है।
دیکھیں یہ لوگ اپنا لب و لہجہ ٹھیک کر لے. ابھی آپ دیکھیں کہ وزیر اعلیٰ کے خیبر پختونخوا کی میں بات کر لوں گا کہ ان کے بیانات آپ دیکھ لیں کبھی وہ کس قسم کے بیانات دیتے ہیں کہ ہم جیلیں دیواریں پلانگ لیں گے, ہم زبردستی گھس جائیں گے, ہم یہ کر لیں گے, ہم وہ کر لیں گے. دیکھیں اگر یہ اس قسم کی باتیں کریں گے سر تو پھر وہ تو تو ان اس کی لیے ملاقاتیں کرتے نہ ہوں. ہیں کہ وہ جو آپ نے بولا نا کہ اب عوام کو ان پر اعتماد نہیں, آج آپ ہی نے ابھی بتایا میرے شو میں کہ جو انہوں نے کنونشن کیا اس کے اندر 100 سے 150 بندہ تھا, اس سے زیادہ نکالنے میں یہ کامیاب نہیں ہوئے. تو سر اس طرح سے لوگوں کو بھی تو انگیج کرنا ہے, انٹیکٹ کر کے رکھنا ہے نا اپنی پاپولیرٹی کو. کس طرح سے سنبھالیں اب خان صاحب کے بغیر؟ تو شاید اس لیے دیتے ہیں, وہ ان کے لیے دیتے ہیں یہ سٹیٹمنٹ. تو بالکل دیکھیں جی آپ کی بات صحیح ہے کہ وہ اس لیے اپنی سیاست کو زندہ رکھنے کے لیے وہ یہ بیانات دیتے ہیں, لیکن اب عوام ان کی اصلیت جان چکے ہیں, ان کے اپنی پارٹی کارکن ان کی اصلیت جان چکے ہیں کہ ان کی اصلیت کیا ہے, اور حقیقت اب سب پوری دنیا کو معلوم ہو چکی ہے. آج آپ نے میاں نواز شریف صاحب کی تقریر بھی سنی ہوگی کہ جو انہوں نے جو ایم ایل ایز جو ضمنی انتخابات میں کامیاب ہوئے تھے انہوں نے ان کو انوائٹ کیا تھا اور ان جی سے جی انہوں جی. نے خطاب کیا تھا. وہ خطاب پوری دنیا نے دیکھا کہ میاں نواز شریف صاحب نے حقیقت بیان کی ہے کہ دیکھیں ہم پر ایک ایسی قیادت مسلط تھی کہ جو کہ صرف گالی گلوچ لوگوں کو سکھا رہے تھے. ہماری جو نئی جنریشن ہے وہ اس کو غلط ٹریک پر چلے گئے تھے. سوشل میڈیا ہم کھولتے ہیں گالی گلوچ, اگر ہم کوئی خان صاحب کے خلاف کوئی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں یا ہم کوئی ملک کی مفاد میں سٹیٹمنٹ دیتے ہیں یا ہم اپنی پاک فوج کے فیور میں کوئی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں تو ادھر سے ہم پہ گالیاں گلوچ اور ایسی گالیاں کہ جو کہ دیکھنا بھی کوئی میرے خیال میں کوئی نہیں سکتا ہے. تو اس قسم کی سیاست اب ختم ہونے والی ہے, بلکہ تقریباً ختم ہو چکی ہے. اب ہم واپس پرانے پاکستان میں جا رہے ہیں نیا جہاں پر پاکستان سمجھ نہیں عوام آیا, نیا پاکستان نہیں اچھا دیکھیے لگا, واپس پرانے پاکستان میں جانا چاہتے ہیں سر. دیکھیے نئے پاکستان میں تو آپ نے دیکھا کہ نیا پاکستان کا کیا حال ہوا ہے. جو گالی گلوچ جو سوشل میڈیا پہ جو نیوز چینل پہ ان لوگوں کے لب و لہجے ہیں وہ ساری دنیا نے دیکھ لیے ہیں. ابھی دیکھیں خیبر پختونخوا میں ان کی تقریباً یہ تیسرا ٹرم جاری ہے. یہاں پر تو اتنی کرپشن ہو گئی ہے کہ جس کی تاریخ میں مثال ملنا مشکل ہے. تو سر یہ یہاں پر ساری تو آپ کرپشن دیکھیں کیا خان صاحب لے کر آئے تھے اپنے ساتھ؟ دیکھیں خان صاحب لے کر آئے تھے یا نہیں لے کر آئے تھے, لیکن ان کی قیادت ان کی حکومتیں تو یہاں پر قائم ہے نا. یہاں پر آپ دیکھیں کہ ایسے اضلاع ہے کہ جیسے وزیرستان ہو گیا, جیسے جو فاٹا کے پچھلے جو فاٹاس کے ہمارے علاقے, وہاں پر تو ایک ایک ضلع میں اربوں روپے کی کرپشن سامنے آ رہی ہے. ایک یہ ایک کلرک کے کرپشن کے اکاؤنٹ. سٹیٹس پہ بھی ہم بات کرتے ہیں. ابھی سوال کیونکہ میاں صاحب کی بات ہو رہی ہے تو ان سے ریلیونٹ کر لوں کہ میاں صاحب نے ایک بڑا امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ دیا. آپ نے دیکھا ہے کہ وہ ابھی ہیڈ لائنز کی زینت بھی بنا ہوا ہے کہ جو خان صاحب کو لے کر آئے تھے ان کے خلاف بھی کارروائی کا انہوں نے مطالبہ کیا ہے. یہ کن کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر رہے ہیں میاں صاحب سر؟ دیکھیں ان کے جو مین کردار تھے جنرل فیض حمید, وہ جی تو اس وقت بند ہے, ان کو بالکل. تو گرفتار کیا جا چکا ہے. اس کے علاوہ بھی اس وقت جو لوگ تھے جو ان کے سہولت کار تھے, جو جنرل فیض کے ساتھ تھے, جو کون کون تھا سر خان اس وقت؟ صاحب تو کو اس وقت تو لائے, جنرل باجوہ کی حکومت تھی نا. کون تھا؟ آپ نام لے کر بتائیں کون تھا سر. بالکل جنرل باجوہ تھے, ان کے ساتھ جو اور بھی لوگ تھے, چاہے وہ کوئی بھی ہو, کیونکہ قانون سے بالاتر کوئی بھی نہیں ہے. اور اس ملک کے ساتھ جس نے بھی کھلواڑ کیا ہے, جو بھی خان صاحب کو لائے تھے, ان سب کو سزائے ملنی تو چاہیے. پھر میاں صاحب بالکل کریں نا میاں کارروائی صاحب سر. ابھی حکومت میں آپ ہی لوگ ہیں, میاں صاحب ہیں, کر لیں. جنرل باجوہ کے خلاف بھی کارروائی کریں, اور جتنے نام آپ جانتے ہیں جو ان کو خان صاحب کے ہینڈلرز آپ کہہ رہے ہیں وہ رہے تھے, اب فیض حمید کے خلاف تو کارروائی ہو رہی ہے, فوجی عدالتیں کر رہی ہیں, ان کو بھی لے آئیں کٹہرے میں. سر کس نے روکا ہے, کیوں نہیں کر رہے؟ دیکھیں یہ تو آج میاں صاحب نے کھل کر اظہار کر دیا ہے. تو میاں اچھا صاحب کا جو بیانیہ ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کا بیانیہ ہے, بالکل وہ ٹھیک. حکومت پاکستان کا بیانیہ ہے. اور اب انشاءاللہ ان تمام لوگوں کے خلاف کارروائی ہوگی جو ان کو لے کر آئے تھے, اچھا تو یہ جنہوں نے اعلان اس کر رہے ملک. تھے میاں صاحب, ٹھیک ہے اب میں سمجھ گئی ارباب صاحب, کہ میاں صاحب اعلان کر رہے تھے کہ فیض حمید صاحب کا چیپٹر تو آلریڈی اوپن ہے, انڈر پروسیس ہے, لیکن اب باقی لوگ بھی کٹہرے میں آنے والے ہیں. یہ انہوں نے خبر بتائی ہے اصل میں. بالکل جی, یہ تو انہوں نے دیکھیں کھل کر اظہار کر دیا ہے نا. وہ کیمرے کے پیچھے انہوں نے بات نہیں کی, انہوں جی نے پوری دنیا کو یہ میسج دے دیا ہے. اور دیکھیں یہ پاکستان مسلم لیگ نون کے صرف نہیں بلکہ پاکستانی قوم کی آواز میاں نواز شریف صاحب بن گئے ہیں. یہ تو پوری قوم چاہتی تھی کہ جن لوگوں نے اس فتنے کو ہم پہ مسلط کیا تھا, تو ان تمام سہولت کاروں کو بھی سزائے ملنی چاہیے. ان تمام کو جو ہے وہ بالکل جیلوں میں ڈالنا چاہیے, کیونکہ یہ پاکستان ہے, کوئی بنانا ریپبلک تو نہیں ہے کہ یہاں پر ہر کوئی آئے گا اور اپنے پسند شخص کو لے کر بٹھائے گا
ملک کی قسمت سے کھیلے گا، ملک کو دیوالیہ کرے گا اور پھر چلے جائیں گے. لیکن اب یہ وہ پاکستان نہیں ہے. آپ کو پتا ہے کہ آج پاکستان کس جگہ پہ کھڑا ہے. آج ہمارے جو جنرل آصف منیر صاحب ہے، فیلڈ مارشل، اور میاں شہباز شریف صاحب، ان کی قیادت میں پاکستان بہت آگے نکل چکا ہے. آج آپ دیکھیں کہ آج پوری دنیا کی نظریں پاکستان پر لگی ہوئی ہے. جس طرح ہم نے ہندوستان کو شکست فاش دیا ہے، جی اس کے بعد تو پاکستان کی طرف کوئی بیلی آنکھ سے دیکھنے کی جرت بھی نہیں کر ٹھیک ہے، رہا ہے. اور لیکن یہ تو بات ہو گئی سر بیرونی دنیا کی، ان کی کبھی جرت ہوگی بھی نہیں انشاءاللہ. لیکن اگر ہم اپنے ملک کی بات کرتے ہیں اور اپنی اپوزیشن جماعتوں کی بات کرتے ہیں، کیونکہ ہمارا جو 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے وہ تو یہ ہے نا کہ اپوزیشن جماعتوں کو ساتھ لے کر چلنا ہے. میاں صاحب بڑی جگہ پر ہیں، ان کی جماعت بڑی جگہ پر ہے، حکومتی جماعت ہے، تو ان کا یہ بنتا ہے، سب سے بڑا ان کی ذمہ داری بھی ہے کہ وہ سب کو ساتھ لے کر چلے. لیکن پرویز الہی صاحب کا سٹیٹمنٹ آپ نے دیکھا، یہ ضمنی انتخابات کے حوالے سے وہ گفتگو کر رہے ہیں کہ الیکشن تو ووٹر سے ہوتا ہے نا، ووٹر ووٹ کاسٹ کرتا ہے تو الیکشن کنڈکٹ ہوتا ہے. لیکن نون لیگ کو ووٹرز کے بغیر انتخابات لڑنے کی عادت پڑ گئی ہے، وہ اپنا رزلٹ خود ہی بناتے ہیں. کیا کہیں گے آپ اس سٹیٹمنٹ پہ ان کے؟ دیکھیے، پرویز الہی صاحب کے بیان پر تو میں کچھ تبصرہ کرنا ہی نہیں چاہوں گا، کیونکہ یہ لوگ اب کس سے پارینہ بن چکے ہیں. ان لوگوں کے بیانات کی کوئی اہمیت نہیں ہے، نہ ان کی باتوں کو کوئی توجہ دے رہا ہے. الیکشن جو ہے وہ صاف شفاف ہوئے ہیں. میں نے تو آپ کو پہلے بھی بتایا کہ میں پنجاب کی بات نہیں کروں گا. خیبر پختونخوا میں آپ دیکھ سکتے، کیا یہاں پر بھی ہم نے داخلی کر لی ہے؟ کیا یہاں پر بھی ہمارے پریزائڈنگ افسر بیٹھے ہوئے تھے؟ کیا یہاں پر بھی پنجاب سے ڈی سی آ کر بیٹھا ہوا تھا؟ کیا یہاں بھی پنجاب سے ڈی پی او کر بیٹھا ہوا تھا؟ دیکھیں، جو ہار جاتی ہے نا، جو ٹیم ہار جاتی ہے، وہ یہی کہتی ہے کہ ہمارے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. اور یہی ہوا ہے. پاکستان تحریک انصاف بھی اب وہ کس سے پارینہ بن چکی ہے. اور میں آپ کے پروگرام کے وساطت سے یہ بھی آن دی ریکارڈ بتاتا چلوں کہ 2029 کے الیکشن میں ان کو امیدوار ملنا بھی مشکل ہوگا. اچھا، یہ 2029 کے الیکشن میں پاکستان تحریک انصاف کو کوئی امیدوار بھی نہیں ملے گا؟ ویسے تو ابھی ملا بھی نہیں، 2024 میں بھی کوئی نہیں ملا سر ان کو. یہی میں کہہ رہا ہوں، 2029 میں ان کا مکمل صفایا ہونے والا ہے. کیونکہ اگر یہ 3 سال انہوں نے کئی ایسے ویسے میں گزار لیے تو ٹھیک ہے، ورنہ مجھے تو یہ بھی ایک شبہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں بھی ان کی حکومت مجھے زیادہ دیر تک چلتی نظر نہیں آ رہی ہے. سر کیونکہ جو ضمنی الیکشن ہوا، یہ آپ کی انڈرسٹینڈنگ ہے، پریڈکشن ہے، یا آپ مجھے کوئی انفارمیشن دے رہے ہیں ایسی؟ یہ میں آپ کو انفارمیشن دے رہا ہوں کہ یہاں پر بھی ان کی حکومت مجھے زیادہ دیر چلتی نظر نہیں آ رہی ہے. جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ 2026 میں یہ جو سہیل افریدی صاحب ہے یہ وزیر اعلیٰ نہیں ہوں گے، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ 2026 میں آپ کو یہاں پر پاکستان مسلم لیگ نون کا وزیر اعلیٰ نظر آ جائے. یہ بھی میں آپ کو آن دی ریکارڈ بتا رہا ہوں، کیونکہ یہاں کے جو ان کے اراکانی اسمبلی ہے وہ تو کئی عرصے سے ہمارے ساتھ رابطے میں ہے کہ وہ کہہ رہے کہ ہمیں. بالکل ٹھیک ہے ارباب صاحب، شاید آپ کو آواز آنا بند ہوگی ہے. بہت شکریہ. ارباب خضر حیات صاحب پروگرام میں ہمارے ساتھ گفتگو کر رہے تھے، اور ان کا یہی کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا کی حالت دن بدن خراب ہوتی جا رہی ہے، جہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ سہیل آفریدی صاحب ایک ہی بات کو فوکس کر رہے ہیں. ابھی آج کی نیوز ہے وہ یہ ہے کہ وہ سٹیٹمنٹ یہ دے رہے ہیں کہ اگر میری خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوتی تو میں ہر جمعرات کو ڈیالہ جاؤں گا، مطلب کنٹینیوسلی جاؤں گا، کوئی بریک نہیں لوں گا. دوسری جانب خان صاحب سے ملاقات کے حوالے سے ان کی بہنوں کو تو تسلی تشفی دی گئی ہے اور ان کے ساتھ وعدہ کیا گیا ہے، لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ وہ وعدہ کتنا وفا ہوتا ہے. یہاں پر پروگرام میں وقت ہوئے بریک کا. اسٹے ود اس.